अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूवर्स, मैं रियाज़ अहमद ख़ान आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। प्यारे व्यूवर्स, आज मैं एक अलग टॉपिक पे बात करूँगा और बहुत ही एक अहम जो मसला है उस पे बात करूँगा, जो हमारा एक तकरीबन कल्चरल मसला बन चुका है, यानी है तकरीबन। वो मसला ये है कि सियासी इख्तिलाफ के आड़ में हम गालियाँ, बदतमीज़ियाँ और कहाँ कहाँ तक जाते हैं। यानी किसी की माँ, बहन, बेटी, किसी का भी लिहाज नहीं करते हम लोग। जब सियासी इख्तिलाफ हम करते हैं तो बड़ा आज़ादाना तौर पर हम कह सकते हैं कि करते हैं। तो इसी पे मैं बात करूँगा। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ तो आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि मेरी वीडियोज़ आप लोगों तक पहुँचे और सपोर्ट करें मुझे। थैंक यू वेरी मच। सो डियर व्यूवर्स, यही बात मैं करूँगा कि सियासी इख्तिलाफ, आप किसी भी पार्टी से खा ताल्लुक़ हो आपका, सियासी इख्तिलाफ रखना आपका हक़ है। किसी भी पॉलिटिकल लीडर से, उसकी स्टेटमेंट से आपको इख्तिलाफ है, ये आपका हक़ है। ये हर एक इंडिविजुअल का हक़ है पाकिस्तान में। यानी पाकिस्तान का कानून हमें ये हक़ देता है कि हम इख्तिलाफ कायम करें, यानी इख्तिलाफ जो है अपनी राय का सामने रखें। लेकिन ये हमें हक़ नहीं देता ये कानून कि हम उस हक़ के आड़ में गालियाँ दें, बदतमीज़ी करें और कुछ इस तरह के आमाल यानी बजा लाए जिनसे इंसानियत को शर्म आती हो, जिनसे यानी इंसान जानवर बन जाता हो। मिसाल के तौर पर किसी लीडर का बयान आ गया, किसी भी पार्टी से उसका ताल्लुक़ हो, और मुखालिफ पार्टी वाले एक मेंबर ने उसके ख़िलाफ़ बात की, तो राय कायम कर सकते हैं आप, बिल्कुल। अगर गाली दी तो ये उसने क़ानून की खिलाफ वर्जी की। लेकिन यहाँ पर ये छोटी छोटी चीज़ें कोई देखता नहीं है, यानी ना न्यूज़ पे आता है ये, मतलब बहुत छोटी चीज़ है, लेकिन हम बतौर इंसान हमारे लिए एक बड़ी चीज़ है, क्योंकि इससे हमारी तरबियत का पता चल जाता है और इससे हमारा जो शऊर है उसका पता चल जाता है कि हम शऊर के तौर पर कितने पानी में हैं। तो इसका बहुत ज़्यादा लिहाज रखें आप लोग बेशक सियासी इख्तिलाफ करें, लेकिन एक जो हम कहते हैं अखलाक के दायरे के अंदर करें आप लोग इस तरह चीज़ें, तो उसका फ़ायदा होता है, यानी आपकी राय पहुंच जाती है इंसान को। और दूसरी बात, अगर कोई आपकी राय से इख्तिलाफ करे तो आप लोग उसको एक्सेप्ट करें, उसकी उस राय को खा आप एक्सेप्ट ना करें, लेकिन उसकी वो बयान को आप लोग बर्दाश्त करें, तहम्मुल का मुजाहरा करें। मैं देखता हूँ सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा तूफ़ानी बदतमीज़ी बरपा हुआ है कि हर तरफ गालियाँ होती है। बस किसी सियासी लीडर का बयान आता है, कोई यानी पोस्ट कर देता है, ट्वीट कर देता है, तो नीचे बहुत ज़्यादा गालियाँ होती है सिर्फ, यानी जो ओपोनेंट होते हैं उनकी तरफ से। तो ये जो कल्चर है ये हमारी सोसाइटी के लिए एक वायरस से कम नहीं है, यानी हमारी अखलाक़ी जो है वो तज़ल्ज़ुल का ये आईना है, और ये हमें दिखाता है कि हम कितने तज़ल्ज़ुल के शिकार है और कितने बेकार कौम, यानी हम अपने आप को बेकार कौम यानी इसकी वजह से पेश कर सकते हैं। यानी अगर कोई एक बंदा सोशल मीडिया पे बैठ कर, कोई भी साइट हो, वहाँ पर बैठकर वो इस तरह की बातें करता है, गालियाँ देता है, बदतमीज़ियाँ करता है, तो इससे तो यही ज़ाहिर होता है कि ये बंदा जो है, इसकी तरबियत इसकी ख़ानदान और इसके अपनों ने कैसे की है, यानी माँ बाप की तरफ बात चली जाती है। तो आप लोग खामखा अपने ख़ानदान को क्यों बदनाम करते हो, खामखा अपने माँ बाप को क्यों बदनाम करते हो। अगर आप इख्तिलाफ शाइस्ता तरीक़े से कर सकते हो
تو گالیاں دینے کی کیا ضرورت ہے؟ یعنی آپ لوگوں میں تحمل کیوں نہیں ہے؟ یہ آپ لوگ سوچیں اپنے آپ سے، یعنی اپنے گریبان میں سوچیں کہ آپ لوگوں میں تحمل کیوں نہیں ہے۔ تو پلیز تحمل کا مظاہرہ کرے، صبر کرے، برداشت لائے اپنے آپ میں، دوسرے سیاسی پارٹیوں کو برداشت کرنا سیکھے، دوسرے سیاسی جو رائے ہوتی ہے کسی کی بھی، اس کا احترام کرنا سیکھے۔ یہ بطور انسان ایک دوسرے کی ہم عزت کے مترادف سمجھتے ہیں۔ یعنی اگر آپ کسی کی رائے کا احترام کرتے ہیں تو اس سے پتہ یہی لگتا ہے کہ آپ انسان کی قدر کرتے ہیں۔ اور جب ہم گالیاں دیتے ہیں، یعنی بدتمیزیاں کرتے ہیں، برے الفاظ استعمال کرتے ہیں، تو اس سے یہی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جانوروں کا معاشرہ ہے اور ہم جانور ہی بس ایک دوسرے پر بھونک رہے ہیں۔ اس سے مراد مجھے قطعاً طور پر کوئی بھی مطلب نہیں ہے، یعنی میں کسی کے خلاف یہ بات نہیں کر رہا ہوں، جسٹ فار دا کریکشن آف یور ویوز، کہ آپ لوگوں کے ویوز دوسرے کے بارے میں جو ہے وہ کریکٹ ہو جائے۔ میری یہ مطلب درخواست ہے آپ لوگوں سے۔ آپ لوگوں کی اپنی رائے ہے، مجھ سے بھی آپ لوگ اختلاف کر سکتے ہو، لیکن میری یہ درخواست ہے آپ لوگوں سے، یہ گزارش ہے، التماس ہے یہ آپ لوگوں سے کہ آپ لوگ دوسروں کی رائے کا احترام کریں، دوسروں کے لیڈرز کی رائے کا احترام کریں، اور جمعیت والے خاص طور پر دوسروں کے لیڈر کی رائے کا احترام کریں، گالیاں ان کے خلاف نہ بکیں، کیونکہ واپس ہی گالیاں آپ ہی کی لیڈر پہ پڑتی ہے جو کہ ایک عالم ہے۔ تو ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے، اور آپ لوگ ایک دوسرے کی قدر کریں تو آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ سیاسی اختلاف شائستگی سے بھی ہو سکتا ہے۔ اور اس سے ایک اور بات سمجھ میں آ جاتی ہے، یعنی ایک اور پلس پوائنٹ ہے اس کا، کہ اگر آپ شائستگی سے دوسروں کا وہ کرتے ہیں، سیاسی اختلاف رائے کا وہ کرتے ہیں، تو اس سے ایک اور چیز ہو سکتی ہے کہ یعنی آپ لوگ ایک دوسرے سے علم بہت زیادہ سیکھ سکتے ہیں، ایک دوسرے سے باتیں مطلب آپ چھوڑو گے نہیں، آپ لوگ باتیں کرو گے ایک دوسرے سے۔ تو یہی میری آج کی ویڈیوز میں یہ گزارش تھی آپ لوگوں سے۔ آپ لوگ خدا را اس بات پہ عمل کرنے کی کوشش کریں، تحمل پیدا کریں اپنے رویوں میں، دوسروں کی رائے کا احترام کرنا سیکھیں۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گئی ہو تو اس کو شیئر کریں اور لائک کریں۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ لوگوں سے دوبارہ میں مخاطب ہوں گا۔ تب تک کے لیے میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔